बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं जी आपका दोस्त मलिक हसन अब्बास घल्लू, अलीपुर तहसील अलीपुर और उसके मौज़ा घलवा से मेरा ताल्लुक़ है। तो मैंने बेसिकली आज इस वीडियो बनाने का मकसद मेरा ये है कि पिछले कुछ दिनों से मैं देख रहा हूँ कि सोशल मीडिया पर एक अलीपुर के नामवर कुछ सहाफ़ी हजरात हैं, हमारे भाई हैं, काबिल एहतराम है मेरे लिए। उनकी एक तस्वीर मैंने देखी है, तो उसमें वो डिस्ट्रिक्ट मुजफ्फरगढ़ के एक जो डीपीओ साहब हैं उनके साथ वो खड़े हैं और फोटोग्राफ है उनकी, और उसके ऊपर एक छोटी सी तहरीर भी लगी हुई है कि कमाल कर दिया जी अलीपुर के साफ़ी हजरात ने डीपीओ साहब के साथ मिलके जो है अलीपुर के हालात के बारे में गुफ्तगू की वगैरह वगैरह। तो नीचे कमेंट सेक्शन में मैं देख रहा था कि उसमें लिखा हुआ था कि जी कमाल करते जी साफ़ी हजरात ने, बहुत खूब और वगैरह वगैरह, और मतलब कि तारीफी कलमात से नवाजा गया था उन साफ़ी हजरात को। तो मुझे बड़ी अजीब लगी उनकी बात, और मतलब है कि कुछ ऐसे अल्फाज मेरे जहन में भी है जो कि मैं यहाँ बयान नहीं करना चाहता। आप लोग बेहतर समझ गए होंगे मेरी इस बात को। तो बेसिकली मैं ये बात करना चाह रहा हूँ कि पिछले साल जो हमारे इलाके की जो 80 बल्कि 90% कहा जाए तो गलत नहीं होगा, 90% लोग हमारे इलाके के जो है वो ज़राअत के साथ मुंसलिक हैं। जो गंदम का सीजन गुजरा है पिछले साल, उसमें किसानों के साथ जो कुछ हुआ वहां पे बारदाना की तकसीम में, एक तो गवर्नमेंट की जो पॉलिसी थी उसमें तो हम बात कर ही नहीं सकते, ठीक है ना जी। हम अपने लोकल हिसाब किताब पे बात करते हैं। चलें, जो कुछ भी था थोड़ा बहुत हिस्सा जो भी था बारदाने का, तो उसकी तकसीम किस तरह से हुई थी, क्या साफ़ी हजरात जो हैं उन्होंने उसके ऊपर कुछ कहा। मैं एक छोटी सी बात कोट करना चाहूंगा। पिछले साल जब ये पासपोर्ट का सीजन चल रहा था, तो मैंने जो उस वक्त जो असिस्टेंट कमिश्नर साहब थे अलीपुर में, मैंने उनके बारे में कुछ निशानदेही की, कुछ लिखा उनके बारे में सोशल मीडिया पर। तो एक बहुत ही बड़े काबिल एहतराम है मैं वो शख्सियत, मेरे लिए मैं उनका नाम नहीं लूंगा, सहाफत के उसमें। तो उनकी ना मुझे कॉल आई, उन्होंने मुझे कहा जी आप मेहरबानी करें, आपने जो फेसबुक पे जो लिखा है एसी साहब के बारे में, काइंडली वो डिलीट कर दें। ऐसी बात नहीं है, वो खुद बहुत बड़े जिम्मेदार हैं, उनके इतने रकबे हैं वगैरह वगैरह। मैंने कहा जी होंगे, तो फिलहाल तो वो मुलाजिम है ना जी यहाँ पे, तो यहाँ पे वो मालिक तो नहीं बन गए अलीपुर के, वो मुलाजिम है फिलहाल। तो उनकी जो कोताही है उसके बारे में लिखना जो है वो मेरा फर्ज है, क्योंकि मैं खुद मुतासर हूँ, मेरा इलाका जो मौज़ा घलवा है वो खास तौर पर मुतासर हुआ है। इसमें मैं आपको ये बताता चलूं कि जो भी ये बारदाने की जो सबको प्रोसेस का पता होगा कि किस तरह से लिस्टें होती हैं, पटवारी हजरात और फिर तहसीलदार ये सब मिलके एक लिस्ट बनाते हैं कि ये जिम्मेदार हैं इलाके के, इनको जो है ना बारदाना देना है। वो जो लिस्टें इशू हुई थी उनमें जो मेरा मौज़ा घलवा है जिसकी 40,000 प्लस जिसकी आबादी है, मतलब 40,000 जो रजिस्टर्ड आबादी है ना उसकी, वैसे तो बहुत ज्यादा आबादी है, तो उसमें से वो लिस्ट घलवा की थी ही नहीं। मतलब कि घरों में कोई काश्तकार है ही नहीं, बल्कि अलीपुर का, आप इसमें आपको ये भी बताता चलूं कि अलीपुर का जो पासको सेंटर है वो मौज़ा घलवा में ही मौजूद है, ठीक है ना जी। तो ये जो इस साल हुआ था हमारे इलाके में, इसी तरह से और भी मवाज़ात थे, और भी मौजे थे इस तरह के जिनका इस तरह से इस साल किया गया था, और सियासी तौर पर, सिफारशी तौर पर, माली तौर पर मतलब उनका जो हिस्सा था, उनका जो हक था, वो दूसरे लोगों को नवाजा गया था। मैं इनसे सिर्फ साफ़ी हजरात से ये पूछना चाहता हूं कि जब ये इस साल हो रहा था तब आपकी सहाफत कहां थी, तब आप लोग कहां थे, तब आपकी कलम जो है वो क्या, जान के अमान पाऊं तो ये अल्फाज इस्तेमाल करूं कि क्या आपकी कलम की कीमत क्या लगी थी। क्या मैं आपसे पूछने की जसारत कर सकता हूं कि आपकी कलम की क्या कीमत लगी थी उस वक्त, ठीक है ना जी। उस वक्त आप कहां थे, उस वक्त आपकी सहाफत कहां थी, उस वक्त आपकी अवाम के बारे में मसले मसाइल ये सब कहां थे। जब कोई यहाँ पे खुली कचहरी लगती है अलीपुर में, तो उस वक्त ये मसले मसाइल कहां होते हैं, साफ़ी हजरात कहां गायब हो जाते हैं। जब किसी की प्लॉट पे, किसी की जमीन पर नाजायज कब्जा होता है, तो उस वक्त साफ़ी हजरात कहां होते हैं। जब किसी के ऊपर नाजायज पर्चे हो रहे होते हैं, तो उस वक्त साफ़ी हजरात कहां होते हैं, इनकी सहाफत कहां होती है। अवाम के लिए दर्द जो है इनके अंदर उस वक्त सुन पड़ जाता है, या स्किप हो जाता है, या पॉज हो जाता है। और काइंडली उनसे मैं ये भी पूछना चाहूंगा उन साफ़ी हजरात से कि ये जो पॉज का बटन उनका दबाया जाता है, इसका रिमोट किसके हाथ में, काइंडली ये भी आप बताइए।
لازمی خالی فوٹوگراف بنا کے ڈی پی او کے ساتھ. ڈی پی او صاحب جو ہیں وہ ایک عوامی خدمت کے لیے آئے ہیں, عوامی ملازم ہیں. سرکاری ملازم کہا جاتا ہے نا ایک بندے کو جس کی سرکاری نوکری ہو, جس کا نام ہی نوکری ہے. تو آپ لوگ جا کے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں, جی لاٹ صاحب کے ساتھ ہم کھڑے ہیں, جی بڑی بات ہو گئی, جی واہ جی واہ, کیا سبحان اللہ. ایسا کچھ نہیں ہوتا. آپ لوگوں کا جو پیشہ ہے وہ بہت ہی متبرک پیشہ ہے صحافت کا. خدا را اس کو اس طرح سے بدنام نہ کیجیے. مجھے علی پور میں ایک دو بندوں کے علاوہ کوئی صحافی نظر نہیں آتا. اور اسامہ بھائی ہیں, ان کا نام میں لینا چاہوں گا, لازمی لینا چاہوں گا. بڑے دبنگ بندے ہیں, بڑے دبنگ بھائی ہیں ہمارے. اور حالانکہ یہ سب باتیں کرنا, میں تو ایک عام بندہ ہوں, عام انسان ہوں, ٹھیک ہے نا. وکالت سے میرا پیشہ ہے, چھوٹا بودا میرا ذمہ دارہ ہے. میں کاشتکار بھی ہوں علی پور میں. اور یہ میرا کام نہیں ہے لوگوں کو مطلب ہے کہ بتانا کہ کس علاقے میں کیا زیادتی ہو رہی ہے. حقائق سے لوگوں کو آگاہ کرنا یہ میری ذمہ داری نہیں ہے, یہ انصافی حضرات کی ذمہ داری ہے. لیکن جب یہ لوگ اپنا کام صحیح طریقے سے نہیں کریں گے تو ان کو نشاندہی تو کریں گے ہم, اور یہ بتائیں گے بھی صحیح ان کو کہ یہ کس جگہ پہ غلط ہیں. مہربانی کریں, یہ اس علی پور کو اس کا حق دلانے میں صحافی حضرات اپنا کردار ادا کریں, نہ کہ کسی ایک مخصوص طبقے کے اعلیٰ کار بنے. مہربانی کریں. جبکہ نظر آتا ہے کہ بہت سارے لوگ ہیں, میں نام کسی کا نہیں لوں گا, کوئی بندہ ناراض نہ ہو, میں نام کسی کا نہیں لوں گا. میں اوورال ساری صحافی برادری کو جو ہے نا, جو علی پور کی ہے, میں ان سے مخاطب ہوں. اپنا ایک سٹینڈرڈ مینٹین کریں. تحصیل علی پور کے لوگوں کی مدد نہیں کر سکتے تو خدا ان کا نقصان بھی نہ کریں. آپ ان کا نقصان کس طرح سے کریں میں آپ کو تھوڑا سا بتاتا ہوں. ویسے جو بھی نیشنل ایشوز جو بھی چل رہے ہیں, میں اس پہ بات نہیں کرنا چاہتا. میں ان معاملات میں اپنے صحافی حضرات کو شاید نہ لے کے جانا چاہوں, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ ان کی اپروچ ہی نہ ہو اس لیول تک. تو ویسے ہونی چاہیے لیکن ہے نہیں ان کی اپروچ, ٹھیک ہے نا. تو کم از کم آپ لوکل لیول پہ تو مطلب بہت کچھ کر سکتے ہیں. اب دیکھیں, جو ایک صاف ستھرا پنجاب کا ایک اسکیم ایک چلائی گئی ہے علی پور میں, پورے پنجاب میں چلی گئی ہے, علی پور میں بھی ہے. تو ایک پرائیویٹ کمپنی ہے, وہ کام کر رہی ہے. تو کم از کم کوئی ایک صحافی تو بول دیتا کہ بھئی صاف ستھرا پنجاب کی جو اسکیم ہے وہ اس میں کون سا یہ پنجاب پلیت ہو گیا تھا یا گندا ہوا پڑا تھا اتنا کہ وہ سارا پیسہ اس میں انویسٹ کر دیا گیا اور اپنے ہی لوگوں کو نوازا گیا. جبکہ جو ایک طبقہ ہے کسان, اس کی گندم خرید کرنے سے گورنمنٹ انکار کر رہی ہے, اور وہی پیسہ اس گندم کی خریداری میں استعمال کیا جا سکتا تھا. اس قسم کے ایشوز میں, اس قسم کا ایشو کوئی صحافی بات کر سکتا تھا, لیکن مجھے امید تھی کہ کوئی نہ کوئی بولے گا, لیکن کوئی نہیں بولا. تو اس طرح کی باتیں ہیں. باقی صحافت کیا ہوتی ہے مجھے کسی صحافی بھائی کو سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے, وہ بہتر سمجھتے ہیں, لیکن وہ اس پہ عمل کیوں نہیں کرتے, یہ میرا سوال ہے ان سے. اس کو کیونکہ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ ان کو یا تو وہ کسی سیاسی طبقے کے اعلیٰ کار بنے ہوئے ہیں, کوئی پریشر ہے ان پر, یا وہ ڈرتے ہیں ان سے, یا کچھ اور مال پانی کی گیم ہے, ولو العالم کیا ہے میں نہیں سمجھتا. لیکن وہ اس میں اپنا فائدہ تو کر سکتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ سوچیں کہ پورے علی پور کا استحصال ہو رہا ہے, اس میں پورے علی پور کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. تو خدارا آئیے اس تصاویر کھینچنے کے ٹرینڈ سے باہر نکلیں اور تحصیل علی پور کو کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے اس کو صحیح طریقے سے بیان کریں, تاکہ جو ارباب اختیار اصل ہیں اوپر جو بیٹھے ہیں ان تک حقیقت پہنچ سکے. تو بس یہی چند باتیں تھیں جو میں ان سے کرنا چاہتا تھا. یہ تصویر دیکھ کے میرے ذہن میں یہ خیال ہے کہ میں یہ ویڈیو بناؤں, اور اگر اس سب میں اگر میری بات کسی کو بری لگی ہو تو میں ان سے معذرت خواہ ہوں, میں معافی چاہتا ہوں. تو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ کچھ نہ کچھ چاہے 1% ہی صحیح اثر لیں گے اس ویڈیو کا. تو پھر ملاقات ہوتی ہے آپ سے. مہربانی, خدا حافظ.